कोरोना वायरस या कोरोना पैंडेमिक जो आजकल जिसने पूरी जिंदगी को अजीरन किया हुआ है, उसका बच्चों पे क्या असरात हैं? बच्चे अगर क्या उससे मुतासर हो सकते हैं कि नहीं हो सकते? मतलब अगर पेरेंट्स को होता है, तो माँ बाप को क्या करना है? किस तरह से अपने बच्चे को ये होने से बचाना है? और अगर हो जाता है, अल्लाह ना करे, तो उनको क्या सद्देबाब करने हैं, क्या तरीके ऐसे अपनाने हैं कि जिससे वो अपने बच्चे में ये ट्रांसमिट ना कर सकें? और अगर अल्लाह ना करे किसी वजह से ट्रांसमिट हो जाता है, तो उसका ट्रीटमेंट कैसे किया जाए? इस बारे में आज हम बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर उस्मान गिल है, फ्रॉम ज़च्चा-बच्चा.com। ज़च्चा-बच्चा.com इज़ अ प्लेटफ़ॉर्म दैट इज़ फोकस्ड ऑन वुमेन एंड चिल्ड्रन। तो आज मेरे साथ डॉक्टर इफ्तिखार मौजूद हैं, जो कि इस बारे में हमसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। Walaikum salam, Dr. Usman Gill. Thank you so much for having me. थैंक यू सो मच, द प्लेयर इज़ ऑल माइन। अच्छा डॉक्टर साहब, आज आप हमें थोड़ा-सा गाइड कर दें कोविड के बारे में कि क्या कोविड जो है, ये छोटे बच्चों को हो सकता है? जी डॉक्टर उस्मान, ये जो आपका आज टॉपिक रखा गया है, ये आई थिंक वन ऑफ द मोस्ट डिस्कस टॉपिक है इन 2020 और स्टिल इसकी वैक्सीनेशन जो है आगे प्रोसीड कर वैक्सीनेशन का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो चुका हुआ है। तो होपफुली इंशाल्लाह वी विल सी इन 2021 के इस चीज़ के ऊपर बतदरीज काबू पा लिया जाएगा। तो सबसे इंशाल्लाह। पहली बात तो ये आया बच्चों के अंदर कोरोना जो इन्फेक्शन है वो हो सकता है या पॉसिबल है भी है या नहीं है। तो बिल्कुल। जितनी रिसर्चेस और जितनी स्टडीज इसके ऊपर की गई हैं यूके, यूएसए वगैरह में, उनमें ये देखा गया है कि जो कोरोना के केसेस की शरह है बच्चों के अंदर, वो अमूमन बड़ों की निस्बत बहुत ज़्यादा कम है। अभी ठीक तक है। इसकी जो है रेशो कायम नहीं हो चुकी, लेकिन स्टडीज के अंदर ये ज़रूर देखा गया है कि जो बच्चों की इन्फेक्शन की तादाद है ऑफ कोरोना वायरस, वो बतदरीज बड़ों से इंतहाई कम होते हैं। और मज़ीद ये कि अगर बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं जिनमें जो कोविड का इन्फेक्शन है वो देखा गया है, लेकिन उनके अंदर बज़ाहिर कोई अलामत नहीं पाई गई, जिनको हम लोग एसिम्प्टोमेटिक हुँ, केसेस कहते हैं। ठीक है। दैट इज़ वेरी गुड न्यूज़ एक्चुअली कि अगर बच्चों में ये रेयर है और माइल्ड है और अगर अल्लाह ना करे किसी को हो भी जाता है, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये पेरेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, इस बात को अगर हम ज़हन में रखें। ओके डॉक्टर साहब, अगर अल्लाह ना करे किसी वजह की बिना पर या कोई पेरेंट्स पॉजिटिव हुए हैं उसकी वजह से या किसी और वजह की बिना पर अगर किसी बच्चे को या बच्ची को कोविड हो जाता है, तो उसमें क्या अलामत हो सकती है? जी बिल्कुल डॉक्टर उस्मान सबसे पहले तो हम लोग उनकी अलामात के ऊपर आ जाते हैं। जैसे मैंने पहले तज़किरा किया कि 50% ऑफ द केसेज़ वो होती हैं जिनके अंदर हम लोग अलामात नहीं देखते हैं। बज़ाहिर अगर हम हम्म, लोग ऐसे जिसके अंदर हम लोग देखते हैं कि कोई कॉन्टैक्ट की हिस्ट्री है, जिसके अंदर बच्चा जो है किसी ऐसे के साथ है जिसको कोरोना हुआ हुआ है, तो उनके अंदर जो अलामात देखी गई हैं, वो हम लोग आमतौर पर यही नमूनिया के जो असरात होते हैं गला खराब होने की, जिनके अंदर गला खराब, बुखार, खुश्क खाँसी वगैरह शामिल हो सकती हैं। अगर इन इन रेयर केसेस बहुत ही चंद गैर मामूली वक़्त औक़ात में रेयर केसेस के अंदर जो है, इसकी बहुत ज़्यादा जो है सीवियर केसेस फ़ॉर्म जो हम लोगों ने देखी गई है, जिसके अंदर बाज़ औक़ात बच्चे को आईसीयू वगैरह की ज़रूरत पड़ सकती है। उन केसेस के अंदर हम लोगों ने देखा है कि बच्चों के अंदर साँस का उखड़ जाना या साँस लेने में दुश्वारी होना, इस तरह की अलामत देखे गए। ठीक है, बिल्कुल। ओके डॉक्टर साहब, अगर अल्लाह ना करे किसी को ये अलामत आ गई हैं या उसका कोविड पॉजिटिव डायग्नोस हो गया है, अब आगे सबसे पहले तो ये बताएं कि उसका ट्रीटमेंट और जो अडल्ट का एक ट्रीटमेंट है, उसमें डिफरेंस क्या होता है? क्या वो सेम ट्रीटमेंट है? क्या बच्चे को भी वैसे ही आइसोलेट किया जाएगा? और क्योंकि बच्चे छोटे होते हैं और सबको आइसोलेट करना नामुमकिन है मेरे ख्याल में, तो इसको कैसे मैनेज किया जा सकता है? बिल्कुल सही आप सबसे पहले तो हम लोग बात करते हैं अगर ट्रीटमेंट प्लान की अगर बात करें, तो सबसे पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा कि जो इन्फेक्शन है वो किस नौइयत का है। क्योंकि जैसे मैंने बाज़ औक़ात आपको तज़किरा किया है कि बाज़ औक़ात बच्चा जो होता है वो कोविड से इन्फेक्टेड हो सकता है लेकिन उसके अंदर अलामत नहीं होंगी। जो ठीक है। आइसोलेशन का जो तरीक़ा-ए-कार है जिसको हम लोग क्वारंटीन कहते हैं, इसका जो तरीक़ा-कार है बेसिकली इसका प्रिंसिपल बच्चों और बड़ों के लिए सेम होता है। ठीक। मकसद इसका एक्चुअली ये होता है कि मेनली क्योंकि हमारा जो गला और नाक होता है बेशक ये बच्चों का हो या बड़ों का हो,
اس کے اندر وائرس کے سمونے کی صلاحیت ہوتی ہے، تو یہ آگے ٹرانسمٹ کر سکتا ہے. اس لیے جو ہم لوگوں نے آئسولیشن ہے، یہ اڈلٹ میں ہو یا بچوں میں ہو، اس کا ڈیوریشن پیریڈ سیم ہوتا ہے. تو اگر ایسا جی بچہ جس کے اندر علامات بہت جو ہیں جو بالکل معمولی نوعیت کے ہیں یا علامات نہیں ہیں، تو ہم لوگ ایسے بچے کو کم از کم ایٹ لیسٹ جو ہے 10 ڈیز، جو امریکن اسٹڈیز کہتی ہیں آئیڈیلی 10 ڈیز جو ہیں اپنے اپنے بچوں کو، جس کے اندر پہلی دفعہ کوئی علامت ظاہر ہوئی ہے، اس کو 10 ڈیز آپ نے سیپریٹ رکھنا ہے. یہ بڑے بچوں کی بات کر رہا ہوں. ٹھیک ہے یہاں پہ ٹھیک ہے. میں تذکرہ کرنا چاہوں گا ڈاکٹر صاحب، جیسے آپ نے تذکرہ کیا کہ کچھ بچے ہوتے ہیں چھوٹے، جن کے لیے جو ہوتی ہے والدین کی جو دیکھ بھال بہت زیادہ ضروری ہوتی ہے، جن کو ہم لوگ عام بالکل اصطلاح کے اندر نیڈس بھی کہتے ہیں. تو بالکل. جو جو سائنٹیفک اسٹڈیز ہوئی ہیں اس کے متعلق، اسپیشلی جو بچے نوزائیدہ پیدا ہوتے ہیں، ابھی نومولود بچے جو ہوتے ہیں، ان کے متعلق ڈاکٹرز کی جو ہے جو تجویز ہے وہ یہ کہی جاتی ہے کہ بہتر یہ ہوتا ہے کہ اگر ماں بے شک انفیکٹڈ بھی ہے یا ماں سسپیکٹڈ بھی ہے، تو اس کے اندر جو ہے جو نوزائیدہ بچے، اس کی کیئر ضروری ہوتی ہے. اس میں ضروری ہے کہ نوزائیدہ بچے کو والدہ کے ساتھ ہی رکھا جائے، کیونکہ جو بیماری کی شرح دیکھی گئی ہے والدہ کی موجودگی یا غیر موجودگی میں، وہ ایسے بچوں میں سیم ہی ہے. تو اس لیے ضروری ہے کہ اس بچے کو باقی سارے جو بیماریوں سے بچایا جا سکے. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، آپ نے کافی اچھا کلیئر کر دیا. لیکن اس میں یہ بتا دیں کہ اگر اب نوزائیدہ بچہ ہے، اس کو اب ماں نے فیڈ بھی کروانا ہے، اس کو ٹچ بھی کرنا ہے، اس کا پیمپر وغیرہ بھی چینج کرنا ہے، یہ سب کچھ کرنا ہے. اور اگر ان کیس اگر بچہ جو ہے وہ پازیٹیو نہیں ہے اور ماں پازیٹیو ہے، کسی ایسی وجہ سے کہ پیرنٹس پازیٹیو ہیں اور بچہ جو ہے وہ ابھی نارمل ہے، تو اس صورت میں یہ ساری ٹیک کیئر بھی کرنی ہے، تو کیسے ہم ٹرانسمٹ ہونے سے بچا سکتے ہیں کووڈ کو؟ بہت اچھا سوال ڈاکٹر عثمان آپ کا. تو سب سے پہلے یہ بات کلیئر کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے ہم لوگ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ والدہ ہو سکتا ہے کہ آیا کووڈ سے متاثر ہو سکتی ہے، یا اس کے اندر سسپیشن ہو سکتی ہے کہ وہ کووڈ سے جو ہے کووڈ سسپیکٹڈ ہو سکتی ہے، جس کو ہم لفظوں میں ہم لوگ کہہ سکتے ٹھیک ہیں. ہے. تو سب سے پہلے تو ضرور اس بات کو ہم لوگوں نے متعین کرنا ضروری ہے کہ آیا وہ انفیکٹڈ ہے یا وہ انفیکٹڈ نہیں ہے. نہیں ہے. ٹھیک دوسری ہے. اہم بات یہ ہوتی ہے کہ جو نوزائیدہ بچے ہوتے ہیں، اس کے اندر جو بیماری کی ٹرانسفر کی شرح ہوتی ہے وہ بہت زیادہ کم ہوتی ہے. مطلب ایون جو انفیکٹڈ بچے ہیں، اسٹڈیز کے ذریعے پتہ لگتا ہے، انفیکٹڈ مائیں ہیں، ان کے جو ہے بچوں کے اندر جو ہے بعد میں ٹیسٹ کے ذریعے جو زیادہ تر ریشو دیکھی گئی ہے، وہ ایسے بچے انفیکٹ نہیں ہوئے ہیں. تیسری بات یہ ہے کہ اس کی ٹرانسمیشن، تو اس کی جو ٹرانسمیشن دیکھی گئی ہے کہ مطلب اس کی منتقلی، اس وائرس کی منتقلی، وہ صرف ایک چیز کے ذریعے دیکھی گئی ہے، اور وہ ہے ڈراپلیٹ سیکریشن. جو ہمارے سانس کے ذریعے جو ہماری ہوا نکلتی ہے یا جو سیکریشن نکلتی ہے، صرف اس کے ذریعے یہ بیماری ٹرانسفر ہو سکتی ہے. ماں کے دودھ پلانے کی وجہ سے وہ ٹرانسفر نہیں ہو سکتی، یا اسکن ٹو اسکن ٹچ یہ بیماری ٹرانسفر نہیں ہوتی ہے اس طرح کی چیزوں کے ذریعے. بس ایک چیز کو ملحوظ خاطر رکھنے کی ضرورت ہے، جس کے اندر ہم لوگ کہتے ہیں سیف پریکٹس. اس کے اندر یہ ہے کہ آپ نے ٹھیک ہے. پریونشن کرنا ہے، آپ لوگوں نے ماسک کا استعمال کرنا ہے، آپ گلوز کا استعمال کریں، اور بہتر یہ ہے کہ وہ جو ایسے بچہ ہے وہ اپنی ماں کے ساتھ ہی رہے، کیونکہ ڈیفینیٹلی جو اسکن ٹچ ہوتا ہے، جو میٹرنل فیڈ ہوتی ہے، اس کا جو ڈیفینیٹلی فائدہ ہوتا ہے وہ نہ صرف اس بچے کو ہوتا ہے اور اس کی والدہ کو بھی ہوتا ہے. بالکل بالکل. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. آپ نے ایک چیز جو ہے وہ اکثر ہمارے ذہن میں یہ شکوک و شبہات پیدا ہو جاتے ہیں کہ کیا اگر مدر پازیٹیو ہے تو کیا جو ملک آ رہا ہے یا جو بچہ مدر فیڈ پہ ہے اس کو کوئی چانس تو نہیں کہ وہ ملک کے تھرو ٹرانسمٹ ہو جائے؟ تو آپ نے بڑا اچھا ایکسپلین کر دیا کہ ایسا کوئی چانس نہیں ہے کہ وہ ملک کے تھرو ٹرانسفر نہیں ہو سکتا. باقی آپ کہہ رہے ہیں سکریشن کے تھرو ٹرانسفر ہو سکتا ہے، جس کا مطلب ہے کہ بچے کو چومنا نہیں ہے، یا اگر آپ کو اللہ نہ کرے مطلب کووڈ ہے اور چھینکیں آ رہی ہیں یا آپ کھانسی کر رہے ہیں، تو آپ نے خاص طور پہ ماسک پہن کے رکھنا ہے. جب بھی بچے کو پاس ہونا ہے یا بچے کو اٹھانا ہے یا بچے کی ٹیک کیئر کرنی ہے، اس وقت آپ نے ماسک پہنا ہو اور اس کے علاوہ گلوز کا بھی استعمال ہو، اور جو ہم کووڈ 19 کے پروٹوکولس ہیں اس کو فالو کیا جائے. اوکے ڈاکٹر تھینک یو صاحب، سو اس مچ میں سر. ایک چیز میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ یہ آج کل جو گورنمنٹ نے بھی اسٹیپ لیے ہوئے ہیں کہ بچوں کو اسکول جانے سے منع کیا ہوا ہے،
क्या इससे कोई फर्क पड़ता है? मतलब आपका क्या ख्याल है इस बारे में? क्या बच्चों को स्कूल जाने देना चाहिए? क्योंकि बच्चों में तो आपने जैसे बताया काफी रेयर है एज कम्पेयर टू अडल्ट्स। तो और उनमें आप ये भी मुझे बता दें कि अगर अल्लाह ना करे किसी बच्चे को हो जाता है तो डेंजरस कितना है? क्या उसके लिए जानलेवा हो सकता है? कितनी जी डॉक्टर परसेंटेज है, कितना चांस है? डॉक्टर साहब, आपने दो जो हैं यहाँ पे क्वेश्चन राइज किए हैं। सबसे पहली बात ये है कि जो ये गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्शन स्पेशली लगाई थी स्कूलों के ऊपर, आया ये क्यों लगाई थी? तो इससे पहले मुझे आपको ये बात अपने नाज़रीन को बताने की जरूरत है कि एक मेडिकल इस्तेलाह है जिसको हम लोग कहते हैं वेक्टर। तो वेक्टर वो चीज है जो जिसके अंदर सलाहियत होती है कि वो जरासीम जो है वो आगे ट्रांसफर कर सके, आगे फैला सके। ठीक है। तो ठीक है। के बच्चे अगर हम लोगों ने देखे हैं कि इनके अंदर बीमारी जो होती है वो बहुत कम रेशो देखी है एज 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 कम्पेयर टू अडल्ट। लेकिन ये एक जो है पोटेंशियल वेक्टर है। मतलब इनके अंदर हम्म। बीमारी को कैरी करने की सलाहियत होती है अपने नाक के अंदर या अपने गलों के अंदर। इसीलिए गवर्नमेंट ने ठीक पहले जो है। है रिस्ट्रिक्शन हुआ, लॉकडाउन हुआ था जिसके अंदर स्कूल्स बंद किए गए थे ताकि इस बीमारी के फैलाव को जो रोकना है वो उसको मुमकिन बनाया जा सके। दूसरा तज़किरा आपने ठीक है। किया कि आया ये कितनी पेचीदा हो सकती है बीमारी बच्चों के अंदर। तो अभी तक स्टडीज में जो है इसका नंबर डिफाइन या परसेंटेज जो है वो डिफाइन नहीं किया जा सकता अभी तक, ना किसी अमेरिकन स्टडीज में या ना ये यूके स्टडीज में अभी तक जितनी स्टडीज हो चुकी हैं, क्योंकि अभी इसके ऊपर ऑनगोइंग रिसर्च हो रही है। अलबत्ता ये देखने में जरूर आया है कि जो इसकी जो पेचीदा जो इसकी जो कंडीशन होती है जिसके अंदर आईसीयू केयर रिक्वायर होती है, उसकी शरह अमूमन अडल्ट की निस्बत बहुत ज्यादा निस्बतन कम देखी गई है। ठीक है। चलिए डॉक्टर साहब, ये आपने ये बड़ी अच्छी खुशखबरी सुना दी है कि मतलब बच्चों में अगर अल्लाह ना करे किसी को हो भी जाता है तो डेंजरस होने का चांस जो है वो बहुत कम है एज कम्पेयर टू अडल्ट्स। डॉक्टर साहब, इसके अलावा अगर मिसाल के तौर पर मैंने ये भी सुना है कि बच्चों में जो अलामात हैं वो मुख्तलिफ होती हैं एज कम्पेयर टू अडल्ट्स। लाइक बच्चों में जीआई सिम्टम्स ज्यादा होते हैं, क्योंकि अभी हमारे अक्सर लोगों को ये पता नहीं है कि जो बच्चे हैं या जो कोविड है वो उसकी कुछ दूसरी अलामात भी होती हैं जो कि सांस की नाली से रिलेटेड नहीं होती, जैसे कि जी लूज जी मोशन, वॉमिटिंग, चक्कर बिल्कुल। आना, इस तरह की जो सारी अलामात हैं। तो क्या ये बात दुरुस्त है कि बच्चों में ये अलामात ज्यादा होती हैं? आपके बच्चे को हो सकता है लूज मोशन हो या डायरिया हो या कोई इस तरह की अलामात हो जो कि आप समझ रही हो कि ये उसके निजाम से मुतालिक है, लेकिन हो सकता है कि वो कोविड से मुतालिक भी हो। बिल्कुल सही कहा डॉक्टर उस्मान, आपने ये बात ऐड की। जो इसको हम लोग कहते हैं एसिम्टोमेटिक, जो दूसरे सिम्टम्स होते हैं जिसके अंदर जैसे आपने तज़किरा किया है कि उसका निज़ाम बच्चे का इन्वॉल्व हो सकता है। ये इस किस्म के केसेस भी देखे गए हैं जिसके अंदर बच्चा जो होता है हैजे के साथ या उल्टी के साथ आ सकता है, या जैसे आपने तज़किरा किया कि वो बाज़ औक़ात चक्कर के साथ भी, चक्कर के कंप्लेन के साथ या सिंपल सर दर्द के साथ भी आ सकता है। एक कंप्लेन जो हम लोगों ने अपने बड़ों में भी देखी है और ये चीज़ बच्चों के अंदर भी हो सकती है कि बच्चा आमतौर पर ये कंप्लेन कर सकता है कि कोई उसका जो सूंघने या उसकी टेस्ट की जो बहुत है जरूरी है, बिल्कुल। वो खत्म हो जाती है बाज़ औक़ात। तो ये चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन जो प्राइम जो सिम्पटम्स हैं वो हमेशा बच्चों के अंदर भी और बड़ों के अंदर भी ज़्यादातर यही देखा गया है कि जिसके अंदर नमूनिया के अलामत होंगे। ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, लास्ट में मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि अभी जिस तरह आपने शुरू में भी बताया कि वैक्सीनेशन जो है वो अब अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो रही है, और पाकिस्तान में भी रिसेंटली गवर्नमेंट ने चाइना से मेरे ख्याल में इंपोर्ट की है। तो बच्चों को कितना फायदा है इसका? क्या बच्चों को वैक्सीनेशन लगवाने की जरूरत है कि सिर्फ बड़े लगवा लें और बच्चों को ऐसा इतनी जरूरत नहीं है? जी डॉक्टर उस्मान, फॉर्चुनेटली अभी पाकिस्तान के अंदर भी रिसेंटली जो कैंपेन है वैक्सीनेशन की कोविड की स्टार्ट हो गई है, स्टार्टिंग फ्रॉम द हेल्थ केयर वर्कर्स। तो सबसे पहली बात तो ये है कि पूरी दुनिया के अंदर जो वैक्सीनेशन की एक लहर है, इसमें बेसिकली एक जो है हमें आइडिया को समझने की जरूरत है, नजरिए को समझने की जरूरत है, जिसके अंदर ये किया जाता है कि जो मास पॉपुलेशन है उसकी इम्यूनिटी देखी जाती है और उसके मुदाफ़ाती निज़ाम को देखा जाता है। तो अभी तक जो गवर्नमेंट्स का टारगेट है इन यूके, यूएसए, चाइना या हम लोग जितने भी कंट्रीज की बात करें, इवन पाकिस्तान, अभी जो टारगेट किया जा रहा है वो मेनली एडल्ट्स को किया जा रहा है। और बिल्कुल। ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि बाय द टाइम जब तक जो बड़े हैं
ان میں سے کم از کم 25 یا 28% جو ہے ان کے اندر اتنی اینٹی باڈیز بن جاتی ہیں، ان کے اندر مدافعتی نظام بن جاتا ہے. اس سے ایٹ لیسٹ یہ ہوگا کہ جب بڑے جو ہیں اس بیماری سے جو ہے مدافعت حاصل کر لیں گے تو ڈیفینیٹلی یہ بیماری آگے ٹرانسفر نہیں ہو جائے گی، اور ڈیفینیٹلی ہماری جو سوسائٹی ہے وہ جو ہے اس بیماری سے آہستہ آہستہ خود ہی مدافعت حاصل کر لے گی. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بچوں کو ہو سکتا ہے کہ ویکسینیشن کی ضرورت نہ پڑے، لیکن ان کیس اگر پڑی بھی تو انشاءاللہ یہ سیکنڈ فیز یا تھرڈ فیز کے اندر دیکھا جائے گا کہ بچوں کے لیے ویکسینیشن کا عمل آیا ضروری ہے یا نہیں. ٹھیک ہے. چلیے ڈاکٹر صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ نے بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کر دیا کہ اگر کسی ماں کو یا بچے کو کووڈ کے علامات ہیں تو اس کو اگر آئسولیٹ کرنا پڑتا ہے یا اس کا ٹریٹمنٹ وغیرہ کیسے کیا جائے، اور کیسے جو ہے ہم اس کو، اور یہ سب سے امپورٹنٹ بات جو کہ میں اپنے ناظرین کو بتانا چاہوں گا کہ یہ آپ کے لیے، آپ سب جو پیرنٹس ہیں سب کے لیے خوشخبری ہے کہ بچوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک احسان ہے کہ بچوں میں کووڈ جو ہے اس کی علامات بھی کم ہوتی ہیں، اس کا جو نقصانات ہیں وہ بھی کم ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک مدافعت ان کی آٹومیٹکلی اسٹرانگ اتنی ہوتی ہے کہ بیماری ان کو زیادہ نقصان نہیں پہنچاتی. سو آپ میں سب سے، لیکن یہ ضرور میں ایک درخواست کروں گا، اگر آپ کے بچوں میں یا آپ میں کوئی بھی علامات آتی ہیں تو آپ اس کو سیریس لیں، اس کو بالکل بھی آپ اگنور نہ کریں اس بات پہ کہ کیونکہ یہ ڈینجرس نہیں ہے تو ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور یہ خود بخود ٹھیک ہو جائے گی. بالکل ایسا نہ کریں. آپ اپنی کیئر کریں، اپنے بچوں کی کیئر کریں، اور وہ تمام جو پروٹوکولس ہیں کووڈ 19 کے جو گورنمنٹ نے بھی بتائے ہیں اور اب تک ہم سب کو معلوم بھی ہو چکے ہیں، اس کو لازمی فالو کریں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے. آپ کی جان یا آپ کے بچے کی جان جو ہے اس سے ضروری ماسک لگانا نہیں ہے بالکل بھی. تو آپ جو ہے اگر فیڈ کروا رہی ہیں یا آپ کھانا کھلا رہے ہیں یا کچھ اور وجہ سے بچے سے انٹریکٹ کر رہے ہیں، اور اللہ نہ کرے اگر آپ کووڈ پازیٹیو ہیں یا آپ اس ماحول میں رہ رہے ہیں، تو لازمی ماسک کا اور اپنی جو باقی احتیاط ہیں وہ لازمی کریں. تو تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا، اور اب انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم آپ سے کسی اور ٹاپک کے بارے میں بات کریں گے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر عثمان. اوکے جی، اور انٹل دا نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ.